अंदर आए। सोहा बेटा, तुम अपनी फ्रेंड्स को अपने कमरे में ले जाओ, हम लोग तब तक कुछ बात कर लें। सोहा की वालदा ने संजीदे लहजे में कहा तो सोहा अपनी तीनों फ्रेंड्स को अपने रूम में ले गई थी। सोहा के साथ सब बातें कर रही थी सिवाय ज़ारा के। ज़ारा प्लीज़ ऐसे मुंह ना बनाओ, हम सब यहाँ मसले के हल के लिए इकट्ठे हुए हैं। फाइनली तुम लोगों को समझ आया कि ये मसला सबका मसला था। मैं जानती हूँ मेरी माँ को कैसे बताया मैंने। 2 थप्पड़ पड़े मुझे। वो मुझसे कस्में ले रही थी कि मेरा कोई चक्कर तो नहीं किसी के साथ। उन्हें लगता है हम सब दोस्त शामिल हैं। हमने यारियां लगवाई हैं अरुष्मा की। मैंने अपनी अम्मी से एक ही बात की, अगर हम इस कदर ही गिरी हुई होती तो अभी तक हमारी यारियां क्यों सामने नहीं आई, पर उन्हें तो यकीन ही नहीं हो रहा था। ज़ारा फिर आग बगोला हुई थी। हम नहीं जिम्मेदार हैं तो कौन है ज़ारा जी? आखिर कौन था वो जिसके साथ वो जाती रही है? जाहिर है हम लोगों के साथ ज़्यादा वक्त गुजारती थी वो। सोहा उसके सामने खड़ी थी। यहाँ फिर से लड़ाई शुरू हो चुकी थी और नीचे उनकी अम्मियों की। नहीं तो मेरी बेटी को इस गुनाह की दलदल में किसने झोंका? जब देखो आप लोगों की बेटियां आती थी अरुष्मा को बुलाने। आपकी बेटियों के साथ वो कॉलेज जाना शुरू हुई थी। हमें बताएं इतनी बड़ी सज़ा इस गलती की? अरुष्मा की वालदा चिल्लाई थी। तुम्हारी बेटी के करतूत नहीं ठीक तो हमारी बच्चियों पर इल्ज़ाम लगा रही हो तुम। हमारी बेटियों के साथ तो ऐसा नहीं हुआ कुछ। ज़ारा की अम्मी ने गुस्से से कहा था। तो फिर आपको डरना चाहिए, ये एक जुआ है, औलाद एक जुआ है। आप दिलशाद बेगम डरें, इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हुए अगर उनकी बेटी के साथ हुआ तो आपकी बेटी के साथ भी हो सकता है। और अगर तब हम लोग ऐसी बात करते तो क्या आप बर्दाश्त कर पाती? सोहा की मॉम ने अरुष्मा की अम्मी का हाथ पकड़कर उन्हें बिठा दिया। दिलशाद, जितनी पटर पटर तुम कर रही हो ना, तुम खुद अपनी जवान बेटी जो मंगनी से शादी से पहले अपने लड़के के साथ भेजती हो कॉलेज, कितनी बार मोहल्ले वालों ने मुंह खोला पर हम मुंह बंद करवाते आए हैं। ते होर की हुण तू किसी होर नू इंज दियां गल्लां नहीं कर सकती। सब ने ही ज़ारा की अम्मी को बातें सुनाकर चुप करके बिठा दिया था। आप सब जानती हैं गलती तो हुई है बल्कि गुनाह हुआ है। अरुष्मा ना होती तो कोई और होता, और अगर अरुष्मा के वालिदा ने हमारी बेटियों पर इल्ज़ाम लगाया है तो कुछ गलत नहीं कहा। हमारी बच्चियां तो हर वक्त साथ होती थी ना, फिर क्या हुआ? अगर हमारी अपनी बेटियां इन सब में शामिल हुई तो अगर कल किसी और की बेटी का ये वाक़या सामने आया तो? या अल्लाह खैर। अंदलीब की अम्मी की बातें सुनकर सोहा की मॉम ने सर पकड़ लिया था। जिस बात का डर था वही हो रहा था। अब वो वालिदैन अपनी बेटियों पर उनके किरदार पर शक करना शुरू हो गए थे। वह समझ नहीं पा रही थी कि क्या कहती जिससे अरुष्मा की वालदा भी हर्ट ना होती और बाकी ख़वातीन को भी समझा लेती। क्या मतलब? हमारी बेटियों ने भी ये गुनाह किया होगा। मैं तो ज़ारा को मार दूंगी, उसके अब्बू तो मर जाएंगे। या अल्लाह, किस गुनाह की सज़ा मिल रही है ऐसी औलाद की शक्ल में? वो अलग अलग कोसना शुरू हो गई थी अपनी अपनी बेटियों को। उस वक्त सोहा की मॉम ने टेबल पर गुस्से से हाथ मारा था उन सबको खामोश करवाने के लिए। इनफ इज़ इनफ। आप लोग किस तरह से लड़ रहे हैं? पहले ना हम बच्चियों से पूछ लेते हैं कौन कितना सच्चा है, फिर बात को जारी रखेंगे। और अब उन बच्चियों को भी सामने बिठाकर ही बात की जाएगी। वो गुस्से से बाहर चली गई थी सोहा के कमरे की जानिब, और उनके पीछे वो सब भी। और कमरे का दरवाज़ा जैसे ही खोला था मंजर ही कुछ और था। पूरा कमरा तहस नहस हुआ पड़ा था और दरमियान में वो चारों दोस्त गत्तम गुत्ता थी। ज़ारा के बाल सोहा के हाथों में थे और सोहा के ज़ारा के हाथ चेहरे पर नाखूनों के निशानात साफ वाज़िया थे। बाकी की दोस्तें भी ऐसी ही हालत में थीं। सोहा, व्हाट द हेल? सोहा की मॉम ने फर्स्ट टाइम इस तरह से देखा था अपनी बेटी को। मॉम, इसने स्टार्ट किया था, ये बड़ी नफासत पसंद बन रही है।
اور جو تم حاجن بنی پھر رہی ہو مجھ پہ روب ڈالنے کی کوشش بھی مت کرنا، پاپاز پرنسس۔ زارا تمہیں تو جلن ہو رہی ہے سوہا کے اسٹیٹس سے، کمینی تم تو موقع چاہتی ہو اروشما کی غیر موجودگی میں سوہا کی چمچی بننے کا۔ اور پھر وہ ہاتھا پائی ہوئی تھی، وہ دوستیں جو ایک دوسرے پر جان نچھاور کرتی آئی تھیں، جنہوں نے اتنے سال گزار دیے تھے، ان سب میں نہیں صرف سوہا تھی اور وہ ڈھل گئی تھی ان کے رنگ میں۔ پر اس گروپ کی ایک نادان دوست کی وجہ سے سب خراب ہو گیا اور خراب ہو گئیں یاریاں۔ مجھے نہیں سمجھ آ رہی میں کسے قصوروار کہوں۔ ہم میاں بیوی تو مر بھی نہیں سکتے، ہمارے سر پر باقی بیٹیوں کی بھی ذمہ داری ہے۔ تم چاروں تو دوست تھی نا اس کی، اگر ہم نے اپنی بیٹی کے نقل و حرکت پر نظر نہیں رکھی تو تم میں سے کوئی ایک تو بتا سکتا تھا نا۔ وہ رو رہی ہے، گڑ گڑا رہی ہے، معافیاں مانگ رہی ہے، پر اسے کوئی ایک نظر نہیں دیکھتا۔ اس وقت میرے دل پر جو قیامت گرتی ہے میں جانتی ہوں، وہ گناہگار صحیح پر میری بیٹی ہے۔ میں راتوں کو ڈر کے اٹھ جاتی ہوں، کہیں اس نے خود کو کوئی نقصان تو نہیں پہنچایا ہوگا۔ کوئی بھی ماں باپ نہیں چاہے گا جوان اولاد کوئی غلط قدم اٹھائے۔ اپنے چہرے کو ہاتھوں میں چھپا لیا تھا اروشما کی والدہ نے۔ وہاں کمرے میں موجود سب لوگ ان کا غصہ ڈھل گیا تھا اس مجبور ماں کی حالت کو دیکھ کر۔ اروشما کی آنکھ میں کبھی بغاوت نہیں دیکھی تھی، وہ شرم و حیا کا پیکر تھی۔ میں کوئی جھوٹی تعریف نہیں کر رہی، وہ پرہیزگار تھی۔ ہمیں تو آنکھیں بند کیے یقین تھا اس پر، اپنی بچیوں پر، لیکن یہ سچ سامنے آنے کے بعد ہمارا یقین ڈگمگا گیا ہے۔ آپ ایک بار بتا دو وہ کون ہے؟ آنٹی، اروشما کبھی اس حد تک نہیں جا سکتی، ہمیں بھی یقین ہے اور تھا۔ اس بیچاری کے ساتھ بہت غلط ہوا ہے۔ وہ جس کے ساتھ بھی یقین کر کے گئی، اس شخص نے اروشما کی معصومیت کا غلط فائدہ اٹھایا ہے، اسے جوس میں نشہ آور چیز پلا کر۔ یا خدایا، سوہا کے سچ بتانے پر وہ سب حیران رہ گئی تھی۔ غلطی تو پھر بھی میری بیٹی کی ہے، باہر کے مرد ایسے ہی ہوتے ہیں، گھر کی عورت کیوں یقین کر لیتی ہے؟ کچھ اور باتیں کرنے کے بعد ایک ہی حل ملا تھا، چونکہ سوہا کی والدہ اور والد نے ساری ذمہ داری اٹھانے کا ذمہ لیا تھا۔ یہ بات آج یہاں اس کمرے کی چار دیواری میں دفن کر کے آپ سب باہر جائیں گے۔ اگر آپ میں سے کسی بچی یا کسی بچی کی ماں نے باہر کسی کو بتایا یا کسی طرح کا طنز طعنہ اروشما یا اروشما کی فیملی کو دیا تو مجبوراً ہم لوگ اس کیس کو پولیس میں فائل کر دیں گے۔ سب لوگ شاکڈ ہو گئے تھے سوہا کی موم کی دھمکی پر، کیونکہ آپ لوگ مانیں یا نہ مانیں، اروشما کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے۔ ہمارے یہاں بچیاں اس عمر میں ایسی غلطی کرتی ہیں، بنا سوچے سمجھے چلی جاتی ہیں منہ اٹھا کر، پر کسی کا ناجائز فائدہ اٹھانا یہ بھی ایک جرم ہے۔ ابھی بچیاں یونیورسٹی کو جاری رکھیں۔ اور جب اروشما، وہ کہتے کہتے رک گئی تھیں ان بچیوں کو دیکھ کر، انہیں آج خود بہت شرمندگی ہو رہی تھی یہ سب کہتے ہوئے۔ جب تک زیادہ محسوس نہیں ہوتی وہ تب تک اپنے ماں کے گھر رہے، پھر اس کے بعد ہمارے گھر رہے، وہ یہاں ملازم کی چھٹی کر دیں گے اس دورانیے میں، اور اس کے بعد ہم یہاں وہ بچہ اڈاپشن کے لیے دے دیں گے۔ اوکے؟ وہ ابھی بات کر رہی تھی کہ سوہا جلدی سے ایکسکیوز کر کے وہاں سے چلی گئی تھی۔ اگر آپ لوگوں کے پاس کوئی اچھا حل ہے تو آپ بتا دیجئے۔ نہیں، یہ بہترین ہے، باقی ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اروشما ہماری بیٹی ہے، اب ہم میں سے کسی کی غصے میں کہی بات کا برا مت منائیے گا۔ اندلیب کی والدہ آگے بڑھ کر تسلی دیتی ہیں اروشما کی مدر کو۔ چلو میں گھر چھوڑ دیتا ہوں زارا۔ زارا کے پاس اس کے کزن کی بائک رکی تھی۔ نہیں شکریہ، میں چلی جاؤں گی۔ کم آن زارا، بہت وقت ہوا ہم ملے نہیں، کہیں باہر چل کر کھانا کھاتے ہیں۔ میں نے کہا نا میں چلی جاؤں گی۔ زارا نے پہلی بار اپنے ہونے والے منگیتر سے لفٹ لینا ضروری نہیں سمجھا تھا۔ ڈونٹ وری، اگر ہم نے شادی سے پہلے تعلقات بنائے بھی تو تم پریگننٹ نہیں ہوگی اپنی دوست کی طرح۔ کیا بکواس کر رہے ہو؟ شرم نہیں آتی ہے آپ کو؟
हा हा हा, कम ऑन, मासूम ना बनो, हमारे बीच को पता है। शानी ने सबको बताया तुम्हारी पर्दे में रहने वाली लड़की की बंद कमरे में कारस्तानी। तुम ज़ारा का हाथ उठ गया था। मुझे शर्म आ रही है, घिन महसूस हो रही है कि तुम मेरे कज़न हो और तुम्हारे साथ मेरी शादी होने वाली थी। और शानी तुम्हारा दोस्त शहान, खुदा की कसम जिस दिन वो पकड़ में आया, तुम सब दोस्तों के ग्रुप को भी नहीं छोड़ेंगे हम, देख लेना। तुमने थप्पड़ मारकर अच्छा नहीं किया। ज़ारा, शादी होने दो, हर रोज एक थप्पड़ तोहफे में दिया करूंगा। कौन सी शादी? साहिल, तुमसे शादी करने से पहले मरना पसंद करूंगी। जिसकी इतनी घटिया सोच हो, मैं आज ही तुम्हारी इस हरकत का अब्बू को बताऊंगी। हा हा हा, और वो यकीन कर लेंगे। आजमा लो तुम पर तो वो कभी भी यकीन नहीं करेंगे। तुम्हारी तो तालीम भी छुड़वा देंगे। वो तेज कदमों से घर चली गई थी। भाई साहब, मेरे बेटे का क्या कसूर था? शाइस्ता, ये तो तुम्हारा लाडला भांजा था ना। तुम्हारी बेटी बड़े बाजार हाथ उठाती है इस पर। वो अपनी बहन और बहनोई के घर जब से आई थी, तब से यही तमाशा लगा हुआ था। ज़ारा, ज़ारा, वालदा की आवाज़, ज़ोरदार आवाज़ पर ज़ारा कांप गई थी और जल्दी से कमरे से बाहर आई थी। तुम्हारी खाला क्या कह रही हैं ज़ारा? शुक्र करो, रुश्मा के वाक़े के बाद भी ये लोग तुम्हारे और साहिल के रिश्ते के लिए रजामंद हैं। और तुम बदतमीज़ लड़की, वो होने वाला शोहर है तुम्हारा। माफ़ी मांगो अभी साहिल से। साहिल कंधा चौड़ा किए खड़ा था सामने। किस बात की माफ़ी अम्मी? इस बात की, मैंने किसी नामहरम के साथ बाइक पर बैठने से मना कर दिया। ज़ारा के अब्बू भी अपनी जगह से खड़े हो गए थे जब दिलशाद बेगम ने अपनी जवान बेटी पर हाथ उठाया था। नामहरम? कज़न है तुम्हारा, शादी होने वाली है। कज़न है तो साथ बैठ जाऊं। शादी होने से पहले शादी खा पी लूं, क्योंकि यह आपका भांजा है। शादी से पहले यही चाहता है। मैं पहले हैरान नहीं होती थी, अब मेरी अकल पर से पर्दे हटने लगे हैं। अपनी गाल पर हाथ रखे वो अपने अब्बू की तरफ बढ़ी थी। अब्बू, आज तो अम्मी कह रही हैं कि कज़न है, शादी होने वाली है, लिफ्ट ले लेती। पर कल को अगर हम दोनों कुछ ऐसा गुनाह कर दें और ये शख्स शादी से मुकर जाए, तो क्या अम्मी अपना कसूर मानेंगी? क्या बात मेरी अकल और समझदारी पर नहीं रुकेगी? ये शख्स जो जानता है अरुष्मा के साथ वो हरकत किसने की, ये घटिया शख्स चाहता था हम भी वैसे बाहर मिलें और ताल्लुकात इस्तवार करें। अब्बू, इस जैसे शख्स के साथ शादी नहीं करूंगी मैं। अरुष्मा के साथ जो भी हुआ वो उसकी गलती भी थी और उसके साथ भी गलत हुआ। वो वाकया नहीं, नसीहत है मेरे लिए। इसलिए मुझे जहर देकर मार दें, पर इस जैसे गिरी हुई सोच रखने वाले कज़न को मैं अपना शौहर तस्लीम नहीं करूंगी। ज़ारा आंसू साफ करके वहाँ से चली गई थी। देखा भाई साहब, इसकी ज़ुबान, उन लड़कियों ने इसे कैसा बना दिया है। दिलशाद बाजी, तुम फिक्र ना करो, हम इसी महीने इसका निकाह साहिल से पढ़वा देंगे। ज़ारा की वालदा ने अपनी बहन और भांजे को यकीन दिलाया था। यह निकाह नहीं होगा। मेरी बेटी ने जो फैसला सुना दिया वो फाइनल है। हाँ, तो भाई साहब आप भी दूसरी अरुष्मा। बस बहन जी, अपने बेटे की गलती माने। एक बच्ची के साथ गलत हुआ तो हर एक को बेबस ना समझा जाए। एक सानिया हुआ है। मेरा यकीन मेरी बेटी पर कायम है और रहेगा। और तुम किससे पूछ कर जाते रहे हो उसे लेने को? आइंदा के बाद मेरी बेटी के आस पास नजर आए तो वो हाल करूँगा कि याद रखोगे। शानी तक कैसे रसाई हुई? वो दरमियान में कौन हो सकता है? वो सब सोहा के घर एक बार फिर से इकट्ठे हुए थे। ज़ारा, अंदलीब, अनाया, तहरीम, वो सब एक प्लान के साथ यहाँ आए थे। उस खबीस को पहले हम सज़ा देंगे, फिर पुलिस को इन्फॉर्म करेंगे। सोहा की गाड़ी में वो सब बैठ गए थे और दूसरी गाड़ी में गार्ड्स थे। साहिल ने जिस तरह से बताया, मतलब वो बेगैरत अभी बाहर नहीं गया, यही है, पहले उसके घर जाएंगे, तमाशा लग जाएगा।
ہمیں اس کی ہڈیاں توڑنی ہیں پہلے، پھر بات چیت کریں گے پولیس والے۔ بنا آگے کا سوچے وہ ساحل کے موبائل نمبر کو ٹریس کروا کر ایک چوک پر رکے تھے جہاں ایک کمرے میں کچھ لڑکے موجود تھے۔ گاڑی بہت دور کھڑی تھی، باہر بائک سے اندازہ ہو رہا ہے کہ اندر کافی لوگ ہوں گے، شانی کو کیسے پہنچانیں گے۔ ویٹ کرتے ہیں ان کی گیدرنگ کم کرنے کا۔ اور کچھ دیر بعد بہت سے لڑکے وہاں سے چلے گئے تھے، جن میں ایک کزن بھی تھا زارا کا۔ کم آن، سوہا اور گرلز ماسک پہنے گاڑی سے نکلی تھی، ہاتھ میں بیٹ تھا اور ایک سٹک۔ دروازے پر ناک کیا تھا۔ خاموش ہو گئے تھے سب۔ ارے کمبختو، آ رہا ہوں، چین سے سونے دو اب۔ اس لڑکے نے جیسے ہی دروازہ کھولا ایک دم سے شاکڈ رہ گیا۔ جی کون؟ شہان؟ شانی؟ سب نے ایک ساتھ پوچھا۔ جی میں ہی ہوں۔ تم دبئی نہیں گئے تھے؟ آپ ہیں کون؟ پر پھر اسے بولنے کا موقع نہیں دیا گیا تھا۔ وہ لڑکیوں نے اسے جوتیوں سے، تھپڑوں سے مارنا شروع کر دیا تھا۔ تجھے بہت شوق ہے نشہ آور چیز پلا کر اپنی مردانگی دکھانے کا، نامرد انسان۔ زارا نے ایک اور تھپڑ مارا تھا، اس کا منہ لال ہو گیا تھا۔ انف! اس لڑکے نے گن نکال کر ان لڑکیوں کے سامنے کر دی۔ اپنی مردانگی دکھانے کے لیے مجھے کسی نشے کی ضرورت نہیں۔ وہ تو اس لڑکی کی غیرت جاگ گئی تھی اس کمرے میں جانے کے بعد۔ اپنے باپ کی عزت کا خیال آ گیا تھا، جو پہلے مجھ سے ملاقاتیں کرتے ہوئے نہیں آیا تھا۔ وہ ابھی بات کر ہی رہا تھا کہ سوہا کے گارڈز نے اس پر پیچھے سے وار کر دیا تھا۔ اگر بڑے صاحب کو پتہ چل گیا نا تو ہماری نوکری بھی چلی جائے گی۔ اسے اٹھا کر گاڑی میں ڈالو اور کمرے سے ساری ضروری چیزیں دیکھ کر اٹھاؤ۔ مجھے شک ہے اس کے پاس کچھ ثبوت ضرور ہوں گے۔ اس جیسے شیطان کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اور وہاں اس وقت ان سب نے ایک ایک چیز کمرے کی ادھر سے ادھر کر دی تھی۔ 2 لیپ ٹاپ اور 3 موبائل جو وہاں الگ الگ جگہوں پر چھپے ہوئے تھے، وہ سب اٹھا لیے تھے انہوں نے۔ میں ڈیڈ سے بات کر لوں گی، تم سب خاموش رہنا جب تک پولیس انویسٹیگیشن مکمل نہیں ہو جاتی۔ سوہا ان سب کے بعد بھی اروشما پر لگے داغ نہیں دھل سکتے۔ میں نے یہ سب اس لیے کیا ہے کہ اس درندے سے باقی لڑکیاں بچ سکیں۔ اب اس کے گھر جانے کی دیر ہے۔ اس کے ماں باپ سے سوال کریں گے کہ بیٹے کی صورت میں معاشرے کو جو درندہ نوازا ہے، انہوں نے کل کو وہ بھی تیار رکھے خود کو، کیونکہ یہ مکافات عمل ہے۔ ان سب میں تربیت کا بہت عمل دخل ہوتا ہے۔ اس گھٹیا آدمی کے گھر والوں کو ایک جگہ کھڑا کر کے پوچھوں گی کہ بیٹے کی صورت میں کس شیطان کو کھلا چھوڑا ہوا ہے۔ پیارے سامعین، آج